अस्सलामुअलैकुम एंड वेलकम टू लेट्स टॉक विद जुनैरा। कैसे हैं आप सब लोग? होपफुली सब ठीक होंगे। जैसा कि टाइटल से आपने पढ़ लिया होगा कि आज हम जिस टॉपिक पे बात करने जा रहे हैं वो बीइंग अ मुस्लिम मेरे दिल के बहुत ज़्यादा करीब है। ऑल्सो वो हमारे रिलीजन का एक अहम हिस्सा है और इस पूरे प्रोसेस को हम दिन में एटलीस्ट 5 दफ़ा हम इसकी प्रैक्टिस करते हैं। लेकिन अपार्ट फ्रॉम रिलीजन इसके बहुत से नफ्सियाती और जिस्मानी फ़ायदे भी हैं, जिसको सामने रखते हुए मैंने ये वीडियो बनाने का सोचा, क्योंकि ना सिर्फ हम मुसलमान बल्कि गैर मुस्लिम भी इस वीडियो से फ़ायदा उठा सकें और अपनी ज़िंदगी में इस तरीक़ेकार को अपना सकें और इससे फ़ायदा हासिल कर सकें। तो स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो। सलाह एक अरबी इस्तिलाह है और इसे इस्लामी दुआ या नमाज के लिए इस्तेमाल किया जाता है। नमाज की रूहानी अहमियत के बारे में तो हमेशा बात होती है, लेकिन इसके जिस्मानी और इसकी नफ्सियाती अहमियत पे कभी ज़्यादा बात नहीं होती है। और गैर मुस्लिम इसे अपना सकते हैं क्योंकि नमाज का ताल्लुक़ योगा से बहुत ज़्यादा है। गैर मुस्लिम जो योगा करते हैं, जो यौगिक होते हैं, वो बिल्कुल उसी तरह से वो पोस्चर्स लेते हैं जिस तरह नमाज में हमें पोस्चर्स लेने होते हैं। तो नमाज और योगा का एक ख़ास ताल्लुक़ है। नमाज से पहले हम वज़ू करते हैं और वज़ू पहली चीज़ है जिसमें हम अपने हाथ, पाँव, चेहरा धोते हैं और इस अमल से जरासीम हमसे, हमारे जिस्म से, हमारे हाथों और पाँव से दूर जाते हैं। इसके अलावा वज़ू में हमारे हाथ, पाँव और चेहरे को धोना एक चाइनीज़ रिफ्लेक्सिव थेरेपी से जो है उसका रिलेशन है। ये को रिलेटिव है इन दो चीज़ों के दरमियान। चाइनीज़ थेरेपी है एक, वहाँ पे हाथ, पाँव और चेहरे को उसका इलाज करने के लिए बिल्कुल इस तरह से ही एक तरीका अपनाया जाता है जो हम वज़ू में दिन में 5 बार अपनाते हैं। तो पहला ही इसका जो स्टेप है वो बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है एक इंसान के लिए। इसके अलावा जब भी आप वज़ू करते हैं ठंडा पानी आपके चेहरे पे आता है। सर्दी में भी जब अगर आप कभी ठंडा पानी अपने चेहरे पे मारते हैं तो आप हमेशा ये बात जो है वो नोट करते होंगे कि आपका जो एसाब हैं वो मुकम्मल तौर पे आराम में आ जाते हैं। उसके अलावा आप बहुत ज़्यादा तरोताज़ा महसूस करते हैं। अगर ज़रा सी भी सुस्ती होती है तो वो चली जाती है। इतना फ़ायदा है वज़ू का। आपके स्ट्रेस को बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलता है। आपका स्ट्रेस बहुत ज़्यादा कम हो जाता है जैसे ही आप पानी को अपने मुंह पे मारते हैं, अपने चेहरा धोते हैं, अपने हाथ पाँव धोते हैं, तो बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है और आपका स्ट्रेस भी रिलीज़ होता है। फिर जब हम गला साफ़ करते हैं, वज़ू के दरमियान गरारे करते हैं, ग्रैगलिंग करते हैं, तो हमारे गले में जितने भी डस्ट होती है, जितने भी जरासीम होते हैं, वो उससे बाहर आ जाते हैं और हम हर तरह के जरासीम जो कि गले में पाए जाते हैं उससे बच जाते हैं। और गरारे करने से जितने भी वायरल इन्फेक्शन होते हैं सांस के, वो भी ख़त्म हो जाते हैं। अगर आप एक दिन में 5 दफ़ा ये प्रैक्टिस करते हैं, 5 नमाज़ें पढ़ते हैं और 5 दफ़ा वज़ू करते हैं और 5 दफ़ा ही ग्रैगलिंग होती है, तो आपके जितने भी वायरल इन्फेक्शंस हैं गले के, वो उनका लाहक होने का ख़तरा बहुत ज़्यादा कम हो जाता है। और आजकल की पेंडेमिक सिचुएशन में जहाँ हर तरफ कोरोना का ज़ोर है, वहाँ पे अगर आप ये प्रैक्टिस करते हैं तो मुझे पूरा यकीन है कि अल्लाह ताला की ज़ात हमें इस बीमारी से ज़रूर बचा लेगी, क्योंकि ये भी एक सांस की बीमारी है। अगर आप ग्रैगलिंग को अपनाते हैं, 5 दफ़ा वज़ू करते हैं और इस यकीन के साथ करते हैं कि आपका वज़ू इस कदर पक्का होगा कि आप के गले के तमाम जरासीम ख़त्म हो जाएंगे, तो आपके जरासीम वाकई ही में ख़त्म हो जाएंगे, क्योंकि यकीन से ही सारा कुछ है। फिर ग्रैगलिंग के बाद बारी आती है नाक में पानी डालने की, और जब हम नाक में पानी डालते हैं तो जो स्टिकी डस्ट होती है हमारे नाक में, जो स्टिकी डस्ट के पार्टिकल्स होते हैं, जो भी ज़रात होते हैं, वो सारे निकल जाते हैं और बहुत सी जरासीम से, बहुत सी बीमारियों से हम महफूज हो जाते हैं। फिर जब हम अपने चेहरे पे पानी डालते हैं वज़ू के दौरान, तो ना सिर्फ ये कि हम फ्रेश हो जाते हैं, बल्कि जो हमारी जिल्द है और हमारी रंगत जो है वो भी निखर के सामने आती है, हमारा रंग भी साफ़ होता है और ये एक आजमाई हुई बात है। फिर वज़ू के दौरान जब हम कानों में मसा करते हुए कानों में अपनी उंगलियां फेरते हैं, तो जो कानों के अंदर एयर वैक्स होती है, मिट्टी के जो ज़रात होते हैं, वो भी उंगलियों से लग के बाहर आ जाते हैं। और 5 दफ़ा ऐसे करने से कानों की सफाई भी बेहतरीन तरीके से हो जाती है और कानों में भी जितनी जरासीम होते हैं वो सब खारिज हो जाते हैं, वो ख़त्म हो जाते हैं। फिर जब वज़ू करते हुए हम अपने पैरों पे पानी जो है वो डालते हैं, तो पाँव की जो फंगस है वो भी साफ़ हो जाती है, पाँव की मिट्टी भी साफ़ हो जाती है। इसके अलावा पाँव में पानी डालते हुए एक बहुत ही बड़ा फ़ायदा ये होता है कि पाँव जो है वो इक्वल प्रेशर का काम करता है। जब पाँव की एक पाँव की उंगलियां दूसरे पाँव के साथ रगड़ खाती हैं, तो क्या होता है कि वो शुगर के पेशेंट के लिए बहुत अच्छा होता है। उनके जो पैरों, क्योंकि उनके पैर बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होते हैं, तो ऐसा अमल करने से उनकी जो पाँव की जो रगें होती हैं उनमें प्रॉपर तरीके से खून दौड़ता है, खून की रवानी होती है और दर्दें जो हैं पूरे जिस्म की उसमें भी कमी आती है।
اور وضو کے بعد پھر ہماری جو ہے وہ اگلا سٹیپ ہوتا ہے نماز کا. نماز اور یوگا کا بہت بڑا ایک باہمی تعلق ہے. جو پوسچرز ہم نماز میں لیتے ہیں وہی پوسچرز آج نان مسلمز یوگا میں لے رہے ہوتے ہیں. یوگا کا بنیادی مقصد جو ہے وہ جوش و خروش کے ساتھ، تر و تازگی کے ساتھ زندگی کو ایک نئے روپ میں دیکھنا ہے، ایک نئی توانائی روز حاصل کرنا اور اس توانائی کو استعمال کرتے ہوئے زندگی کے تمام کام سر انجام دینا ہوتا ہے. اور نماز سے بھی آپ کو اسی طرح کی توانائی حاصل ہوتی ہے جس کو ہم پازیٹیو انرجی کا نام دیتے ہیں. جس طرح یوگا آپ کو سائیکلوجیکلی اسٹرانگ کرتا ہے، آپ کا نفسیاتی جتنا بھی نظام ہے اس کو مضبوط کرتا ہے، نماز بھی اسی طرح آپ کے نفسیاتی نظام کو کنٹرول کرتی ہے، اس کو مضبوط کرتی ہے. آپ کے اندر سے جتنے بھی منفی جذبات ہوتے ہیں یا منفی سوچیں ہوتی ہیں ان کو آپ نکال دیتی ہے، آپ کی روح کو پیوریفائی کرتی ہے، آپ کے سول کو خالص کر دیتی ہے، بالکل ہر طرح کے منفی جذبات سے پاک کر دیتی ہے. اور بالکل اسی طرح یوگا بھی اسی لیے کیا جاتا ہے تاکہ آپ کے اندر سے منفی جذبات کو نکالا جا سکے. نماز ایک ایکسرسائز ہے، نماز ایک روحانی عبادت تو ہے ہی، وہ تو سب جانتے ہیں، لیکن نماز آپ کے لیے ایک ایکسرسائز بھی ہے. نماز آپ کے پٹھوں کو فلیکسیبلٹی دیتی ہے، لچک دیتی ہے، اور آپ کے جسم کی جو سختی ہوتی ہے اس کو کم کرتی ہے، اور آپ کے جوڑوں کو جو ہے وہ اس میں لچک پیدا کرتی ہے تاکہ آپ آسانی سے دائیں بائیں آگے پیچھے مڑ سکیں، جھک سکیں. جب ہم نماز میں قیام کر رہے ہوتے ہیں تو ہمارے جو ٹانگوں سے لے کر نچلا حصہ ہے، ہمارے دھڑ سے لے کے ٹانگوں تک کا اور پاؤں تک کا جتنا نچلا حصہ ہے اس میں خون کا جو پریشر ہے وہ بہت زیادہ بیلنس ہو جاتا ہے جب ہم قیام کر رہے ہوتے ہیں. اور اس کے علاوہ ٹانگوں کے جو پٹھے ہیں وہ ان کو مضبوط کرتی ہے. رکوع میں جب آپ جاتے ہیں تو آپ کی جو آگے جھکنے کی پوزیشن ہے وہ ورٹیبرل کالم کو بہت زیادہ اسٹرانگ کرتی ہے. اور اگر آپ کو کمر کے درد کا مرض ہے یا کمر کے درد کا آپ شکار ہیں تو رکوع از بیسٹ. جب آپ رکوع کے پوسچر میں جاتے ہیں تو آپ کی کمر کی درد کو بہت زیادہ فائدہ پہنچتا ہے. ایک اور بہت بڑا فائدہ رکوع کا یہ ہے کہ رکوع جو ہے وہ گردوں کا ایک طرح کا مساج ہے. جب آپ رکوع میں ہوتے ہیں تو آپ کے گردے بہت صحیح پوزیشن میں کام کر رہے ہوتے ہیں. جب آپ سجدے میں جاتے ہیں، رکوع کے بعد جب آپ سجدے میں جاتے ہیں تو آپ کے ران اور آپ کی ٹانگوں کے پٹھوں کو جو ہے وہ بہت زیادہ مضبوطی ملتی ہے. اس کے علاوہ آپ کے دماغ تک جو ہے وہ خون کی روانی ہوتی ہے اور وہاں سے خون ہوتا ہوا واپس جسم میں آتا ہے، جس سے آپ کے جو حافظہ ہے، آپ کی جو ذہانت ہے، انٹیلیجنس ہے، اس میں اضافہ ہوتا ہے. اور سجدہ آپ کے ہاضمے کے لیے بھی بہت اچھا ہے، آپ کے ڈائجیشن کے لیے بھی بہت اچھا ہے. سجدہ جتنے بھی دماغ کے امراض ہوتے ہیں اور نکسیر پھوٹنے کے جتنے بھی خطرات ہوتے ہیں ان خطرات کو کم کرتا ہے. اور آپ کی بینائی میں بھی جو ہے وہ سجدہ کرنے سے بہت زیادہ اضافہ ہوتا ہے، آپ کی بینائی تیز ہوتی ہے، آئی سائٹ کے پرابلم بہت کم ہوتے ہیں. پھر سجدے کے بعد جب سلام پھیرنے کی باری آتی ہے تو سلام پھیرنا ایک چھوٹا سا عمل جو ہے یہ بھی فائدوں سے بھرپور ہے. جب آپ سلام پھیرتے ہیں دائیں جانب اور پھر بائیں جانب تو آپ کی گردن کی جو ہے وہ ورزش ہوتی ہے، آپ کی گردن کے پٹھے جو ہیں وہ مضبوط ہو جاتے ہیں. سلام سے گردن کی بہت زیادہ ورزش ہوتی ہے اور گردن سے گزرنے والے تمام ہی اعصاب جو ہیں وہ سلام جب ہم پھیر رہے ہوتے ہیں یا سلام کر رہے ہوتے ہیں دائیں بائیں مڑ کے تو وہ اعصاب جو ہیں وہ بہت زیادہ ان کا جو سٹریس ہوتا ہے وہ ریلیز ہو جاتا ہے اور وہ اعصاب جو ہے وہ آرام میں آ جاتے ہیں. اس کے علاوہ درد شقیقہ کا جو ایک مرض ہے وہ کامن ہے کافی، اور لوگوں کو آدھے سر کا درد ہوتا ہے جسے ہم درد شقیقہ کہتے ہیں. سلام پھیرنے سے جو گردن کی ایکسرسائز ہوتی ہے وہ گرد جو ہے وہ درد شقیقہ سے بھی بچاؤ کا باعث بنتی ہے. تو نماز اور وضو کے یہ بہت اہم فائدے تھے جن کے بارے میں شاید ہم نہیں سوچتے. نماز کو ایز اے اسپرچول عبادت کرنا، ایز اے اسپرچول میٹر اگر ہم لیتے ہیں تو ڈیفینیٹلی وہ ہم پہ فرض ہے اور اس کو ادا کرنا ہمارے لیے لازم ہے. لیکن اس کے علاوہ اگر ہم ان تمام فائدوں کو بھی اپنے ذہن میں رکھیں تو شاید ہی ہم کوئی نماز ہم سے چھوٹے یا ہم کوئی نماز قضا کریں. تو دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو 5 وقت کا نمازی بنائے اور اس نماز جو تمام فائدے ہیں ہمیں نماز اور وضو سے وہ ہمیں ملیں، وہ تمام فائدے ہم تک پہنچیں. اگر آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہے تو پلیز سبسکرائب کیجئے میرے چینل کو، کامنٹ کیجئے. اگر کسی اور ٹاپک پہ آپ ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں تو کامنٹ کیجئے، لائک کیجئے اور میرے چینل کو سپورٹ کیجئے. تھینک یو سو مچ. اپنا خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد. اللہ حافظ.